अल्लाह अकबर। हमें फिर कब्र में जब उतारा जाएगा ना, फिर मिट्टी को डाल दिया जाएगा ना, उधर खड़े होने वाले कहेंगे वो सुराख बंद करो, इसका सुराख सही तरह बंद करो, कब्र का सारा वो बंद करवा कर तो जाएंगे। जाते ही मेरे भाइयों 4 पे उठने की देर होती है, क्या नहीं देखते कि देगों के ढक्कन उठ जाते हैं। बस यही है इंसान की ज़िंदगी। इंसान इसी धोखे में रहता है कि मेरे बगैर तो कारोबार ही नहीं चलना, मेरे बगैर तो घर का निज़ाम ही नहीं चलना। उसको ये पता ही नहीं होता कि तेरी अहमियत सिर्फ ये है कि तेरी 4 पे उठती है तो वहाँ पर देगों के ढक्कन उठ जाते हैं। तेरी 4 पे अभी कब्र तक नहीं पहुँचती, वहाँ पर लोग खाना शाना खाकर गुफ्तगू कर रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं और सारे अपने मामला अपने दोबारा बिज़ी हो जाते हैं, मसरूफ़ हो जाते हैं। हमारे रिश्तेदार वापस आ जाते हैं, हमारी औलाद वापस आ जाती है, हमारा सब कुछ वापस आ जाता है मेरे भाइयों। औलाद भी साथ जाती है, माल भी साथ जाते हैं, और सुन लो अमाल भी साथ जाते हैं। औलाद भी वापस, माल भी वापस। अमाल ऐसी चीज है जो कब्र में साथ जाती है। सिर्फ अमाल। तुम्हारी नमाजें काम आनी है, तुम्हारे कुरान की तिलावतें काम आनी है, तुम्हारा सदका खैरात काम आना है, तुम्हारी सच्चाई काम आनी है, सब वापस आ जाएंगे, लेकिन ये चीजें साथ जाएंगी। अल्लाह अकबर। अपने अमाल को अच्छा बना लो, अपनी नमाजों को पाबंद हो जाओ, मस्जिदें जाना शुरू कर दो, ये चीजें साथ अंदर जाएंगी। सूरत मुल्क के बारे में आता है कि कब्र के अजाब से बचाती है। जो बंदा इसको सोने से पहले पढ़ ले, हदीस में आता है जो इसको सोने से पहले इसको पढ़ना चाहिए, ये जो है कब्र के अजाब से बचाती है। मेरे भाइयों, ये कुरान की तलावतें, ये मस्जिदों में जाना, ये पाबंदी के साथ नमाजें पढ़ना, और ये सच बोलना, कारोबार को सच्चे तरीके से करना, रिश्तेदारों से अच्छे तरीके से मिलना, वालदैन के उनकी खिदमत करना, सारे रिश्तों के सारे मामला अच्छे तरीके से आपको चलाना, लोगों के साथ धोखा नहीं करना, लोगों का हक ना मारना। जब ये सारी चीज़ें करोगे तो फिर देखना कब्र में ये सारे अमाल तुम्हारे साथ जाएंगे। और अब मैं अपनी वीडियो को इख्तिताम की तरफ ले जाता हूँ। आप अपनी ज़िंदगी में कोई अच्छा काम कर जाएं, आप कुरान मजीद मस्जिद में रखवा दें, आप किसी को कोई इल्म सिखा दें, आप किसी को नमाज की तरफ लगा दें कि फ़लाँ बंदे को आपने नसीहत की, उसने नमाज शुरू कर दी। ऐसे काम आपके जो हैं वो भी आपके कब्र में काम आएंगे। और मेरी बात सुन जाए, तस्वीर का दूसरा रुख बड़ा ख़तरनाक है, बड़ा खौफनाक है। अगर आप इस दुनिया में किसी को म्यूज़िक में लगा के चले गए हैं, या आप अपनी ये वीडियोस, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, आपने स्टेटस लगाए हुए हैं, आपने वीडियोस अपने अकाउंट्स में लगाई हुई हैं, अपने चैनल पे लगाई हुई हैं, जब तक वो वीडियोस देखी जाएंगी, सुनी जाएंगी, जो म्यूज़िक वाली होंगी, जो गंदे मवाद वाली होंगी, जो फहाशी वाली होंगी, उसका अजाब आपको मिलता रहेगा। मेरे भाइयों, इन मामलात को समझो। यहां पर पौधा जो लगाओगे वो जाकर तुम्हें उधर मिलेगा, जो बीज यहां पर बो कर जाओगे वहां पर जाकर तुम्हें वो मिलेगा। यहां पर अच्छे काम करोगे वहां पर अच्छा नतीजा मिलेगा, यहां पे बुरे काम करोगे वहां पे बुरा नतीजा मिलेगा। अच्छे कामों का नतीजा बहुत अच्छा है, जन्नत है, बुरे कामों का नतीजा बहुत बुरा है, उसकी जहन्नुम मिलेगी तुम्हें, कब्र का अजाब मिलेगा तुम्हें। मेरे भाइयों, इस जिंदगी में ये फैसले होने हैं। अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये ज़िंदगी ये इसलिए बनाई गई कि अल्लाह ताला देखे कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। इन अच्छे अमाल का नतीजा तुम्हें आगे जाकर जन्नत की सूरत में मिल जाएगा, और अगर तुम बुरे अमाल करोगे, गलत अमाल करोगे, अल्लाह की नाफरमानी करोगे, तो आगे जाकर जहन्नुम की सूरत में तुम्हें उसका नतीजा मिल जाएगा। मेरे भाइयों, इस पेपर को आसान मत लेना, इस इम्तिहान को आसान मत लेना। दुनिया में इम्तिहान, पेपर आउट हो जाए कैंसल, लेकिन ये कैसा इम्तिहान है? अल्लाह की कैसी मोहब्बत है तुम्हारे साथ, अल्लाह की कितनी रहमत है तुम्हारे ऊपर। अल्लाह ताला ने पेपर को आउट कर दिया, तुम्हें सवाल भी बता दिए, तुम्हें जवाब भी बता दिए, करने का तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक के सूरत में तुम्हें करने का तरीका भी बता दिया। तुम फिर भी फेल हो जाओ, तुम्हें सवाल भी पता है, जवाब भी पता है, तुम्हें पता है सब, तुम फिर भी फेल हो जाओ, तो फिर ये बदकिस्मती होगी उसकी जो फेल हो जाए। मेरे भाइयों, यहाँ पर अभी आपके पास मौका है। अगर आप गुनाहों में जिंदगी गुजारें, आ जाए तौबा कर लें, अल्लाह आपकी तौबा को कबूल करेगा, आपके पिछले गुनाहों को माफ कर देगा, उनको नेकियों में बदल देगा, आपको पुराने गुनाहों का ताना भी नहीं देगा। आप आ जाएं। अगर बहुत गुनाह भी हो गए कोई बात नहीं, अभी जिंदगी है, अभी जिंदगी है।
ابھی موت کی ہچکی آنے سے پہلے جب تک آپ توبہ کر لیں اللہ آپ کی توبہ کو قبول کر لے گا، لیکن جب موت کی ہچکی آ گئی اس وقت توبہ قبول نہیں ہونی۔ اس وقت فرعون نے بھی توبہ کی تھی، جب وہ پانی میں غرق ہو رہا تھا، پانی میں ڈوب رہا تھا، اس نے کہا میں ایمان لایا موسیٰ کے رب پر، لیکن اس کی توبہ اس وقت قبول نہیں ہوئی تھی۔ میرے بھاؤ یہ موت کی جب ہچکی آئے گی نا، آخری سانس آئیں گے، اس سے پہلے توبہ قبول ہو جائے گی۔ تم نے زنا کیا ہے، تم نے شرک کیا ہے، تم نے جھوٹ بولا ہے، تم نے چغلی غیبتیں کی ہیں، سود کھایا ہے، حرام کھایا ہے، لوگوں کا حق مارا ہے، تو میرے بھائیو جا کے معافیاں مانگ لو۔ اگر بہنوں کے رشتے تم نے اپنے خراب کیے ہیں، بہنوں کے حصے مار لیے ہیں، ان کو کہہ دو جا کہ میں نے قرآن کو پڑھا ہے، میں نے اسلام کو پڑھا ہے، ان کو حصے دو، کہ جو ان کا حق مارا ان کو ان کے حق واپس کر دو، جن کے ساتھ زیادتی کی ان کے ساتھ جا کے معافی مانگ لو، یہاں پر معاملات کلیئر کر لو۔ میرے بھائی جو آگے عدالت لگنی ہے وہاں پہ کوئی سفارش کام نہیں آئے گی، پھر تمہارے آنسو ختم ہو جائیں گے، خون نکلنا شروع ہو جائے گا، تمہاری تب توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اب ایک آنسو بھی بہا دو ندامت اور شرمندگی کا، تمہاری جو ہے وہ توبہ قبول کر لی جائے گی۔ اگر کسی کے ساتھ زیادتی کی اس سے معافی مانگ لو، اور کسی کے اگر والدین ناراض ہیں، بہنیں ناراض ہیں، بھائی ناراض ہیں، اولاد ناراض ہے، اولاد سے کہتا ہوں اگر ان کے والدین ناراض ہیں تو جا کے منا لیں، جا کے منا لیں، یہاں پر اپنے معاملات کلیئر کر لیں، اپنی زندگیاں قرآن و سنت کے مطابق بنا لینا، دیکھ لینا، پھر تمہاری زندگیاں بدل جائیں گی، پھر قبر کے معاملات تمہارے لیے بڑے اچھے ہو جائیں گے، پھر قبر جو ہے تمہاری کھلی ہو جائے گی، پھر جنت کی کھڑکیاں تمہاری قبر میں کھول دی جائیں گی، جنت کا لباس تمہیں پہنا دیا جائے گا۔ میرے بھائیوں یہ جو قبر والا معاملہ ہے یہ اس کو آسان نہ سمجھنا، یہ موت تو ہے جو آ کر ہی رہنی ہے، قبر میں ہم نے جانا ہی جانا ہے۔ اور میرے بھائیوں یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ سمندر میں موت آ گئی یا کہیں اور ان کی قبریں کہاں میں ہیں، کس طرح ان کو عذاب ہوتا ہے، تو یہ تو اللہ کے معاملات ہیں۔ جس کو اللہ تعالیٰ نے عذاب دینا ہے اس وقت وہ اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ قبر ہی ہو تو اللہ عذاب دے، اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ سمندروں میں چاہے اس کو کسی مچھلی نے اس کی لاش کو کھا لیا ہو یا وہ کہیں جل کر راکھ ہو گیا ہو، تو میرے بھائیوں وہ اللہ کے لیے کوئی چیز بھی مشکل نہیں ہے، کوئی چیز بھی مشکل نہیں ہے۔ اس کو جو عذاب ملنا ہے وہ مل کر ہی رہنا ہے، چاہے وہ قبر میں ہو، چاہے اس کو سمندر کی میں کسی مچھلی نے کھا لیا ہو، کیونکہ اللہ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو میرے بھائیوں نیکیاں کریں تاکہ آپ کے قبر کے معاملات جو ہیں نا وہ بہت اچھے ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبر کی تاریکیوں سے، اس کی گہرائیوں سے، اس کی خوفناکیوں سے، اس کے اندھیروں سے، اس کے ڈرونے پن سے، اس کے سانپوں سے، اس کے کیڑے مکوڑوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔